बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको ख्वाब में घोड़े को देखने की मुकम्मल ताबीरें बताएंगे। अगर किसी ने ख्वाब में सफ़ेद या स्याह रंग का घोड़ा देखा, घोड़े पर सवारी की, या किसी ने ख्वाब में घोड़े का गोश्त खाया, या किसी को ख्वाब में घोड़े ने मारा, या किसी ने ख्वाब में घोड़ी पर सवारी की, या हामला औरत ने ख्वाब में घोड़ा देखा, या किसी ने ख्वाब में घोड़े का बच्चा देखा, तो इन सब की ताबीरें आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको इस वीडियो में बताएंगे। ख्वाबों की तबीरें आप तक मुस्तनिद और जय्यद उलमा और फुक़हा से इस्तिफ़ादा करके बताई जा रही हैं, जिनमें खास तौर पर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की कुतुब शामिल हैं। ख्वाबों की तबीरें बताने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी और सबसे पहले मिलती रहे। घोड़े की तबीयत में गरूर और तकब्बर है। ये अपनी ज़ात में मगन रहता है, लेकिन इसके बावजूद अपने मालिक से प्यार और मोहब्बत करता है। इसके अलावा इसके शरीफ और मुकर्रम होने पर दलील ये है कि ये किसी दूसरे जानवर का बाकी मांदा चारा या खुराक नहीं खाता। घोड़ों के शरफ के लिए सिर्फ यही दलील काफी है कि अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में इसकी कसम खाई है। चनाचे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल आदियाति दबहा, कसम है उन घोड़ों की जो हाँप कर दौड़ते हैं। इन घोड़ों से मुराद गाजी यानी जिहाद के घोड़े हैं, जो दौड़ते दौड़ते हाँपने लगते हैं। सही बुखारी में हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि अपनी उंगलियां अपने घोड़े की पिशानी के बालों में फेर रहे हैं और फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला ने क़यामत तक खैर को घोड़ों की पेशानियों में गिरा देकर बांध दिया है, यानी लाजिम कर दिया है। इस हदीस में पेशानी के बालों से मुराद वो बाल हैं जो पेशानी पर लटके रहते हैं। हजरत इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत की है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अज़वाज के बाद घोड़ों से ज्यादा किसी से मोहब्बत नहीं है। सोलबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी असनाद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है, कोई घोड़ा ऐसा नहीं है जिसको हर सुबह अल्लाह ताला की तरफ से ये दुआ मांगने की इजाजत न दी जाती हो, ए अल्लाह, बनी आदम से जिसको तूने मेरा मालिक बनाया है और मुझको उसका ममलूक बनाया है, तू मुझको उसके नजदीक उसके अहलो माल से ज्यादा महबूब बना दे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घोड़े तीन किस्म के हैं, वो जो रहमान के लिए हो, वो जो इंसान के लिए हो, और वो जो शैतान के लिए हो। रहमान के लिए वो है जो फी सबीलिल्लाह उसके दुश्मनों से किताल करने की गरज से पाला जाए। इंसान के लिए वो है जिस पर मुसाफत तय की जाए, और शैतान के लिए वो घोड़ा है जिस पर बाजी यानी शर्त लगाई जाए। ज़मीन इकराम, ख्वाब में घोड़ा कुव्वत, इज्जत और जीनत की शक्ल में आता है, क्योंकि ये सवारियों में से सबसे उम्दा सवारी है। इसलिए जिसने इसे जिस कदर ख्वाब में देखा, उसी के बकदर ख्वाब देखने वाले को इज्जत और कुव्वत हासिल होगी। और अक्सर इसकी ताबीर माल की ज्यादती, वुसअत रिज़्क और दुश्मन पर फतह हासिल होना है, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है, लोगों के लिए औरतों से ख्वाहिशात की और बेटों की और सोने और चांदी के खजानों की और निशान ज़दा घोड़ों की और मवेशियों और खेती बाड़ी की मोहब्बत खुशनमा बना दी गई है। ये सब दुनिया की जिंदगी का सामान है और अल्लाह ही के पास अच्छा ठिकाना है। एक दूसरी जगह इरशाद है, और जहाँ तक हो सके फौज की जमीयत के जोर से और घोड़ों के तैयार रखने से उनके मुकाबले के लिए मुस्तैद रहो, कि उससे अल्लाह के दुश्मनों और तुम्हारे दुश्मनों और उनके सिवा और लोगों पर जिनको तुम नहीं जानते और अल्लाह जानता है, हैबत बैठी रहेगी। अगर किसी ने घोड़े को हवा में उड़ते हुए देखा तो इसकी ताबीर फितना है, और घोड़े की सवारी गैर महल में देखना, यानी जैसा कि छत या दीवार पर अपने घोड़े पर सवार खुद को देखा, तो इसकी ताबीर में कोई खैर नहीं है। और अगर किसी ने ख्वाब में अपने आप को डाक के घोड़े पर सवार देखा, तो इसकी ताबीर यह है कि अनकरीब उसकी मौत वाक़ई हो जाएगी। अगर कोई हामला औरत ख्वाब में घोड़ा देखे, तो ताबीर ये होगी कि वो औरत ऐसे बच्चे को जन्म देगी जो घोड़ा सवारी में ताक होगा। कभी घोड़े से मुराद तजारत वगैरह भी होती है। अगर किसी ने देखा कि उसके हाथ में कोई घोड़ा मर गया है, तो इसकी ताबीर ये होगी कि उसका कोई लड़का मर जाएगा, या तजारत में नुकसान होगा, या उसका शरीके तजारत यानी उसका पार्टनर चला जाएगा।
اگر کسی نے خواب میں چتکبرا گھوڑا دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ مشہور امیر بنے گا۔ اگر کسی نے خواب میں زرد رنگ کا گھوڑا دیکھا یا دیکھا وہ کسی بیمار گھوڑے پر سوار ہے تو اس کی تعبیر بیماری ہے، اور زیادہ سرخ گھوڑا دیکھنے کی تعبیر غم ہے۔ بعض نے کہا ہے کہ یہ فتنہ کی علامت ہے۔ علامہ امام محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں سرخ گھوڑا پسند نہیں کرتا، اس لیے کہ وہ خون کے مشابہ ہوتا ہے۔ سفید اور سیاہ رنگ کے گھوڑے کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر صاحب قلم سے دی گئی ہے۔ سفید اور سرخ رنگ کے گھوڑے کی تعبیر قوت سے دی جاتی ہے، اور کبھی کبھی لڑائی یا مار پیٹ کی تعبیر بھی دی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں گھوڑے کو دوڑایا یہاں تک کہ وہ گھوڑا پسینہ آلود ہو گیا تو اس کی تعبیر خواہش نفسانی سے کی گئی ہے، اور کبھی اس کی تعبیر مال کی بربادی بھی ہوتی ہے۔ گھوڑے کے پسینہ کی بھی یہی تعبیر ہے۔ اور خواب میں گھوڑے کو ایڑی مارنے کی تعبیر خواہشات کے مرتکب ہونے سے کی جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، باغو نہیں جاؤ اپنے ان گھروں اور عیش کے سامانوں میں جن کے اندر تم سکون کر رہے تھے۔ اگر کوئی خواب میں گھوڑے سے اس نیت سے اترے کہ اس پر سوار نہیں ہوگا، تو اگر خواب دیکھنے والا کوئی گورنر ہے تو اپنے اس عہدے یعنی گورنری سے معزول کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے گھوڑے کی دم لمبی، زیادہ بالوں والی اور موٹی دیکھی تو اس کی تعبیر اولاد یا مال کی زیادتی سے کی جاتی ہے۔ اگر بادشاہ نے ایسی دم خواب میں دیکھی تو یہ اس کے لشکر کی زیادتی کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کسی نے گھوڑے کی دم کٹی ہوئی دیکھی تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس شخص کے کوئی بھی اولاد نہیں ہوگی، اور اگر اولاد ہوگی تو وہ زندہ نہیں رہے گی۔ اور اگر یہ خواب کوئی بادشاہ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کا لشکر یعنی اس کی فوج اس سے بغاوت کرے گی۔ اگر کوئی آدمی خواب میں کسی بہترین گھوڑے پر سوار ہو تو اس کی تعبیر عزت و جاہ سے دی جائے گی، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، گھوڑے کی پیشانی میں خیر ہے۔ اور کبھی خواب میں گھوڑے پر سوار ہونے کی تعبیر سفر سے بھی دی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں گھوڑے کا بچہ دیکھا تو اس کی تعبیر ایک خوبصورت بچہ کی آمد یعنی پیدائش سے کی جاتی ہے۔ اور اگر کسی نے خواب میں کوئی توانا گھوڑا دیکھا یعنی طاقتور گھوڑا دیکھا تو اس کی تعبیر طویل عمر والے سے دی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں ترکی گھوڑے پر سواری کی تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ دنیا میں ایک درمیانی زندگی بسر کرے گا، نہ بالکل مفلسی کی اور نہ مالداروں جیسی۔ اور اگر کسی نے گھوڑی کی سواری کی تو اس کی تعبیر شادی یعنی نکاح سے دی جاتی ہے۔ ابن مقری نے کہا ہے کہ اگر کسی نے خواب میں سفید اور سیاہ رنگ کے گھوڑے پر سواری کی تو اس کی تعبیر عزت اور غیبی مدد سے دی جاتی ہے، کیونکہ یہ رنگ فرشتوں کے گھوڑوں کا ہے۔ اور اگر خواب میں کوئی کسی کے گھوڑے پر سوار ہوا یعنی کسی دوسرے آدمی کے گھوڑے پر سوار ہوا تو اس کی تعبیر مرتبہ اور عزت ملنے سے دی جاتی ہے۔ اور اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ گھوڑے کو کھینچ رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی شریف آدمی کی خدمت کرے گا۔ اگر کسی نے خصی گھوڑے کو خواب میں دیکھا تو اس کی تعبیر خادم ہے۔ اور تمام چوپائے جن پر سواری کی جاتی ہے ان کو خواب میں بغیر لگام کے دیکھنے کی تعبیر زانیہ عورت ہے، کیونکہ زانیہ عورت بھی جس کسی کے ساتھ چاہتی ہے بغیر کسی روک ٹوک کے تعلقات قائم کر لیتی ہے۔ اسی طرح تیز رفتار گھوڑے کی تعبیر بھی زانیہ عورت سے دی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں گھوڑے کا گوشت کھایا تو اس کی تعبیر لوگوں میں خواب دیکھنے والے کی نیک نامی سے دی جاتی ہے۔ اور اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس کا گھوڑا اس کے ہاتھ سے جاتا رہا ہے تو اس کی تعبیر غلام کے فرار یا موت سے کی جاتی ہے۔ اور اگر وہ تاجر ہے تو اس کا شریک تجارت یعنی پارٹنر اس سے الگ ہو جائے گا یا اس کی موت ہو جائے گی۔ ایک آدمی علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور اپنا خواب بیان کیا کہ میں خواب میں ایک ایسے گھوڑے پر سوار ہوا جس کی ٹانگیں لوہے کی تھیں۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اللہ تم پر رحم کرے، ان قریب تم فوت ہو جاؤ گے۔